हाँ इंस्पेक्टर जहांगीर। शीला बाल रोल करते हुए सोफे पर बैठ गई। हम लोग एक दूसरे पर गोलियां चलाते तो अच्छे लग सकते हैं, मगर बिल्ली चूहे का खेल कुछ ज़्यादा देर नहीं चल सकता। तुम जानते हो हादसा कैसे पेश आया, और मुझे कोई शक नहीं कि तुमने पानी में मुझे बेहोश कर दिया था। लिहाजा वक्त ज़ाया न करो और राज भाई से बात कर लो। दो खिलाड़ियों के दरमियान मुझे नहीं रुकना चाहिए। अनु लौटने लगी तो शीला ने इसके शाने पर हाथ रख दिया। तुम लोग बातें करो। नहीं मैडम, आप तो इस खेल के मरकजी किरदार हैं, शीला ने जहरीली आवाज़ में कहा। खेल के फैसले तक आपको शामिल रहना चाहिए। मेरी इत्तला के मुताबिक मैंने घड़ी देखते हुए जवाब दिया। कर्नल राज इस वक्त फंक्शन में होंगे। होटल का नंबर मेरे पास है। वो उठी और टेलीफोन सेट के साथ रखे स्टूल पर बैठ गई। राब्ता मिलाकर मैं हट जाऊंगी। 3 बार इसने नंबर डायल किया और फिर रिसीवर गाल से लगाकर कुछ सुनने लगी। चौथी ट्राई कामयाब रही थी। क्या बर्थडे का फंक्शन जारी है? शीला ने शिस्ती अंग्रेजी में पूछा। अच्छा, अब मेरी बात गौर से सुनो। वहाँ कर्नल राज हैं, इनको पैगाम भिजवाओ कि इनके नाम शीला की अर्जेंट कॉल है। नहीं, मैं पीसीओ का सेट इस्तेमाल कर रही हूँ। हाँ, होल्ड रखूँगी। शीला ने फ़ोन नंबर न बताकर मेरी जानिब देखा। थैंक यू देवी जी, मैंने इसकी निगाहों का जवाब दिया। बाहमी ताउन हमारे लिए बेहतर रहेगा। इसने माउथ पीस पर हथेली रखकर गोया या बाबर कराने की कोशिश की थी कि वो बेहतरीन ताउन कर रही है। ये लो, अब तुम्हें बोलना चाहिए। इसने रिसीवर मेरी तरफ बढ़ाया। तुम दोनों यहाँ से चली जाओ, मैंने माउथ पीस को हाथ से कवर करके कहा। हो सकता है हमारे दरमियान मर्दाना गुफ्तगू हो जो तुम लोगों की नाजुक तवा पर गरां गुजरे। अनु इसे लेकर कमरे से निकल गई। इसी वक्त काउंटर क्लर्क ने कर्नल की मौजूदगी का ऐलान किया। हेलो शीली, कर्नल राज की आवाज़ में प्यार की मिठास रची हुई थी। कहाँ हो प्यारी? जहाँ किसी शादीशुदा बहन को होना चाहिए, मैंने ठहरी आवाज़ में कहा। कर्नल, आपने बताया था कि शीला मेरे लिए बेकुल है, सो मैं अपनी बीवी ले आया हूँ। शट अप बास्टर्ड, वो हलक फाड़ कर धाड़ा। शीला से मेरी बात कराओ, डर्टी डॉग। कर्नल राज, मैं भी दहक उठा। तुम जैसे तजुर्बाकार सीक्रेट एजेंट को इस कदर अहमक नहीं होना चाहिए। सुनो कर्नल, अब बात हम तीनों के दरमियान है। हम अपने मफाद के अच्छे फैसले और मुआहदे करने के लिए आज़ाद हैं। अगर तुम इस तरह अपनी गंदी ज़ुबान का इस्तेमाल करते रहे तो आर्मी भी मुलव्वस हो जाएगी और फिर वो लोग अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे और तुम्हारी प्यारी बहन तहकीकात की पाटों में पिस जाएगी। अगर बात तुम्हारी समझ में आ गई है तो आर्मी ऑफिसर नहीं बल्कि भाई बनकर बात करो। मुझे इतनी ज़मानत दे दो कि वो ठीक है। 1 मिनट में इसके हौसले की दीवारें हिल गई थीं। सुनो, मैं घर जा रहा हूँ। ठीक आधे घंटे बाद मुझे घर के नंबर पर कॉल करना। मेरा नंबर अनु को मालूम है। सुनो प्लीज़, शीला को कुछ मत कहना। ये तुम्हारे फैसले पर मुनहसर होगा, मैंने जवाब दिया। किसी हतमी फैसले तक वो महफूज रहेगी। थैंक यू, मैं जा रहा हूँ। इसने सिलसिला मुनक़ता कर दिया। मैं सोच रहा था कि आधा घंटा इस कमरे में इंतज़ार करूं या अनु और शीला के पास चला जाऊं। दरअसल मैं कर्नल राज से तफसीली गुफ्तगू करके शीला से मिलना चाहता था। वो कुछ भी थी, लेकिन कभी मेरी बहुत अच्छी दोस्त और टूट कर चाहने वाली रही थी। मैं इसके भाई की किसी कार्रवाई की सज़ा इसे नहीं देना चाहता था। अगर वो इसे इतना ही चाहता था तो यकीनी तौर पर वो भी इसे इतना ही चाहती होगी। कुछ औरतें महबूब की खातिर भाइयों की इज़्ज़त का खून करने से दरेग नहीं करती, और कुछ भाई की खातिर मोहब्बत कुर्बान करने वाली भी होती हैं। शीला का शुमार दूसरी किस्म की बहनों में था, तो इसने भाई के लिए खामद और इसका मज़हब कुर्बान कर दिया था, तो सज़ाबार क्यों होती? अनु बीबी, अनु को अंदर आता देखकर मैं हड़बड़ा कर उठा। इसे तन्हा छोड़ आई हैं आप? रुक जाइए, अनु ने मेरा रास्ता रोक लिया। दादा आए हैं, इनको पहरे पर छोड़ आई हूँ। इनको डॉज दे सकती है क्या दादा? जानते नहीं कि? हाँ, अनु बोली। इनके लिए इतना ही काफ़ी है कि अंदर एक कैदी है, वो दरवाजे पर बैठे हैं। हाँ, तो कर्नल से क्या बात हुई? वो घर चला गया है। आधे घंटे बाद फिर कॉल करूँगा। क्या इसने फिर कलमा पढ़ लिया है? अनु के लहजे में रुकावट की तपिश थी। नहीं, मैंने नफ़ी में सर हिलाया। मौत के खौफ से वो नमाज भी पढ़ सकती है, मगर क्या ऐसी इबादत और इकरार अल्लाह ताला कबूल कर लेंगे? अल्लाह ताला के भेद वही जानता है कि इसे किसकी इबादत पसंद होती है। अनु सोफ़े पर बैठकर बोली, लेकिन मैं जानती हूँ कि शीला को यहाँ लाकर तुमने ख़तरात में इजाफ़ा कर लिया है। पहले अनु की खातिर एक मर्द दूसरे मर्द का दुश्मन था, लेकिन अब कर्नल भाई कैप्टन बहन के लिए मिलिट्री को मुलव्वस करेगा और मिलिट्री ऑपरेशन का मुकाबला हम नहीं कर सकते। लेकिन मेरा ख्याल आपके ख़दशात के बरक्स है, मैंने जमी हुई आवाज़ में जवाब दिया। अब सिर्फ एक भाई बहन की सलामती की दरख्वास्त करेगा। अगर वाकई कर्नल अपनी बहन को अपनी जान से बढ़कर अजीज़ रखता है तो इसे वही सोचना और करना होगा जो हम चाहेंगे। कौन सी शर्त मनवाना चाहते हो? अनु ने पूछा। क्या वो तुम्हें महफूज रास्ता देगा?
اپنی منزل کا راستہ میں خود بنا سکتا ہوں، میں نے ٹھہر ٹھہر کر کہا۔ میں تو شیلا کے بدلے اس سے اپنی ماں اور بہن کی آزادی طلب کروں گا۔ گستاخی معاف، انو کے لبوں پر استہزائیہ مسکراہٹ ابھری۔ ایک ہندو اور راک ایجنٹ سے آپ کیسی احمقانہ توقعات وابستہ کرنے جا رہے ہیں؟ بھولے آدمی، وہ ملک ان کے قبضے میں ہے، وہ ان کو کسی بھی جگہ لے جا کر آپ کو یقین دلا دیں گے، لیکن پھر پکڑ لیں گے۔ یقین کوئی اور دلائے گا۔ میں نے گھڑی دیکھی۔ میں ایسے ذرائع پر یقین کروں گا جو میرے یقین کو دھوکہ نہیں دے گا۔ ریسیور اٹھا کر میں نے نمبر ڈائل کیا۔ ہیلو کرنل راج دس اینڈ۔ کون؟ جہانگیر، وہ بکھرتی ہوئی آواز میں بولا۔ یس کرنل، میں نے جواب دیا۔ آپ خود کو پرسکون۔ سکون کی بات نہ کرو جہانگیر، وہ تڑپ اٹھا۔ جس کی جان اس کے بدن سے نکل گئی ہو، یقین کرو شیلا مجھے بے حد عزیز ہے۔ بولو جہانگیر، کیا چاہتے ہو؟ دولت، محفوظ سفر کی ضمانت، یا کچھ اور جو چاہتے ہو مجھ سے لے لو اور شیلا میرے حوالے کر دو۔ کرنل، بہنیں سب بھائیوں کو عزیز ہوتی ہیں، وہ بہن بھی مجھے اپنی جان سے کہیں زیادہ پیاری ہے جسے تم نے درندوں کی کھوہ میں پھینکوا دیا ہے۔ سنو جہانگیر، میں جھوٹ نہیں بولوں گا۔ بے شک میرے آرڈر پر ان کو گرفتار کیا گیا ہے اور اب میرے آرڈرز پر ان کو ان کے گھر پہنچا دیا جائے گا۔ پھر تم ان سے بات کر لینا، ان کو ٹیلی فون کی سہولت بھی دی جائے گی۔ اس وقت تک شیلا کو محفوظ رکھنا پلیز۔ اب میری بات غور سے سنو کرنل، میں نے بھاری لہجے میں کہا۔ کیا میں اتنا احمق ہوں کہ تمہاری باتوں میں آ جاؤں گا؟ نہیں کرنل، کوئی بھی فوجی ان کو ٹارچر سیل سے اپنی مرضی کی بات کروا سکتا ہے۔ اگر تم ان کو گھر بھی بھجوا دو گے تو میرے پاس کیا ضمانت ہوگی کہ شیلا کے مل جانے کے بعد تم پھر ان کو ٹارچر سیل میں نہیں بھجوا دو گے؟ نہیں کرنل، ایسی باتیں نہ کرو۔ پھر تم بتاؤ، وہ تڑپتی آواز میں بولا۔ تم کیسی ضمانت چاہتے ہو؟ نمبر 1، تم ان کو پاکستان بھجوا دو۔ وہاں مہاجر کیمپ میں میرے والد صاحب موجود ہیں، دونوں ان سے جا کر ملیں گے اور والد صاحب سے میں رابطہ رکھوں گا۔ جس دن مجھے ادھر سے اوکے رپورٹ مل گئی، اس دن میں پاکستان کے لیے روانہ ہونا پسند کروں گا اور میرے محفوظ سفر کی ضمانت شیلا ہوگی۔ وہ خود تم سے رابطہ رکھے گی اور ادھر ہی محفوظ ہاتھوں میں رہے گی۔ جب میں پاکستان سے کلیئرنس دوں گا تو شیلا تمہیں مل جائے گی۔ او مائی گاڈ، وہ جیسے رونے لگا۔ یہ بے حد صبر آزما طریقہ ہے۔ میں کیسے اتنے دن، جس طرح میں اتنے دنوں سے بہن اور ماں کے لیے تڑپ تڑپ کر جی رہا ہوں۔ شیلا کہاں ہے؟ یہاں میرے قریب، میں نے جواب دیا۔ کیا بات کرو گے؟ ہاں، وہ بلبلانے لگا۔ ضرور بات کروں گا۔ میرا اشارہ پا کر انو دوڑتی ہوئی گئی اور شیلا کو لے آئی۔ شیلا از آن لائن کرنل، میں نے کہا اور شیلا نے ریسیور لے لیا۔ ہیلو راج بھائی، میں شیلا ہوں۔ راج بھائی، بی ایزی، بی بریو پلیز۔ ہاں، میں بالکل ٹھیک ہوں، جیسے اچھے دوستوں کے درمیان کوئی ہو۔ ہاں، مجھے کوئی تکلیف نہیں۔ میں نہیں جانتی جہانگیر نے کیا شرط رکھی ہے، لیکن یہ کہوں گی کہ اس کی ہر بات مان لی جائے۔ ہاں، آپ کی انو میرے قریب ہے۔ کیا میں امید رکھوں آپ صرف شیلا کے بھائی بن کر فیصلہ کریں گی؟ او تھینک یو مائی سویٹ راج بھائی۔ ہاں، میں فون کرتی رہوں گی۔ میں نے اس سے ریسیور لے لیا۔ یس کرنل، ٹھیک ہے جہانگیر، میں اپنے تمام ذرائع لگا رہا ہوں، لیکن تم بھی اپنے وعدے پر قائم رہنا۔ میں مسلمان ہوں اور تاریخ گواہ ہے، مسلمان اپنے عہد نبھانا جانتے ہیں۔ ایک اور بات کرنل، اب تلاش بھی ختم ہو جانی چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ میں نہیں کرنل بولا، اب کوئی تلاش نہیں کرے گا۔ اگر ایسا نہ ہوا تو ان کے ساتھ شیلا کی لاش بھی جائے گی۔ میرے لہجے کی صفاقی اس نے محسوس کر لی ہوگی۔ وہ گڑ گڑایا تھا اور میں نے سلسلہ توڑ دیا تھا۔ میرے اس تعاون پر شک نہ کرنا جہانگیر، شیلا دھیمے لہجے میں بولی۔ یہ تم پر احسان نہیں ہے، میں اپنی سلامتی کے لیے تعاون کر رہی ہوں، البتہ آزادی کا حق ضرور استعمال کروں گی۔ اگر تمہاری لاشوں کو پھلانگنا پڑا تو بھی اس حق سے منہ نہیں موڑوں گی۔ میں جانتا ہوں ہم حالت جنگ میں ہیں، میں نے خوش دلی سے کہا۔ دفاع کا حق ہم بھی استعمال کریں گے۔ میں نے گردن موڑ کر انو کو روک لیا۔ آپ کے بزرگ محترم دیوی جی کی حفاظت کی ذمہ داری قبول کر لیں گے؟ میرا خیال ہے انکار نہیں کریں گے۔ انو کی آنکھوں کے بجھتے چراغ بھڑکنے لگے۔ جب سے شیلا کماری آئی تھی تب سے انو کی آنکھوں کی لو مدھم پڑنے لگی تھی اور اس کے چہرے کے گلاب کملائے دکھائی دینے لگے تھے۔ وہ لاکھ اعلیٰ تعلیم یافتہ اور ماڈرن تھی، لیکن وہ اپنے اندر کی عورت کو مار نہ سکی تھی۔ جھارو دادا نے بخوشی ذمہ داری قبول کر لی تھی، کیونکہ انیلا جہاں بیگم کی کوئی خواہش وہ شخص رد نہیں کر سکتا تھا۔ دادا اسے وہی احترام دے رہا تھا جو مرید اپنے مرشد کو دے سکتا ہے۔ دادا، مجھے کچھ کہنے کی ضرورت تو نہیں؟ میں نے پوچھا۔ انو بی بی صاحبہ نے آپ کو بتا دیا ہوگا کہ شیلا کون ہے اور آپ کو اس کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے۔ اپن کو چھوٹی بی بی صاحبہ نے ایک امانت سونپی ہے اور جھارو امانتوں کی حفاظت کرنا جانتا ہے۔ جیسا لے جا رہا ہوں بولنے پر ویسا پیش کروں گا۔ سالی ایک دم آپ چلنے والی توپ بھی ہوتی تو جھارو گولے کو دانتوں سے پکڑے رکھتا۔ دادا کی باتوں نے مجھے مطمئن کر دیا تھا۔
शीला का लिबास खुश्क हो गया था और इसने अपना लिबास पहनने की ख्वाहिश जाहिर की थी। अनु इसे उधर ले गई तो अदम मौजूदगी में झारू दादा को मैंने नाजुक और ख़तरनाक जिम्मेदारी का एहसास दिलाना चाहा। शीला अपना लिबास पहन कर आई तो झारू दादा को अनु अपने साथ दूसरे कमरे में ले गई। गालबन वो इसे मज़ीद हिदायत देना चाहती होगी क्योंकि वो शीला कुमारी की ज़हानत और जिस्मानी सलाहियतों से अच्छी तरह वाकिफ़ थी। हम तन्हा रह गए तो मैं अपने बदन में बेचैनी सी सरसराहटें महसूस करने लगा। वो गुलबदन और चांद चेहरा लड़की कभी मेरी धड़कन में धड़कती थी। वो अगर महज ड्रामा था तो हम दोनों ने बड़ी जीदार और मुद्दतों याद की जाने वाली अदाकारी की थी। थैंक यू जहांगीर, शीला भुर्राई आवाज़ में बोली। तुमने खुद से दूर करने का फ़ैसला करके मुझ पर बड़ा एहसान किया है, बहुत बड़ी अजियत से बचा लिया है तुमने। तुम यहाँ होते और मैं अनु को तुम्हारे करीब देखती तो न जाने क्या कर बैठती। तुम अब यकीन नहीं करोगे लेकिन ये सच है कि मैंने तुमसे प्यार किया था। अगर इजाज़त दो तो कह दूं कि अब भी वैसा ही प्यार करती हूँ, मगर राज भाई की मोहब्बत में मुझे शिकस्त दे दी है। शायद इसलिए कि वो मेरा बाप है, मेरी माँ मेरा भाई है, मेरा धर्म है और मेरा मोहसिन है। इसने जब एक पल्लड़े में ख़ुद को रखा और दूसरे में मेरी मोहब्बत और मेरा महबूब शोहर रखा तो इसका पल्लड़ा भारी साबित हुआ। बस मैंने हार मान ली। इसकी बातों की तपिश ने मुझे उबाल दिया था लेकिन मैं दांतों पर दांत जमाए चुप रहा था। मैं इसे गर्म जवाब नहीं देना चाहता था। इसने अपने साबका किरदार से दोस्ती की फसल जला दी थी और मौजूदा तामन दुश्मन जैसा न था, इसलिए ना वो दोस्त थी ना दुश्मन। बंदा किसी न किसी हक की बुनियाद पर ही नरम और गर्म बात करता है। मुझे बड़ा फ़ख्र है, मान है। मेरी चुप से रियायत पाकर इसने सिलसिला कलाम को जोड़ते हुए कहा, मैं जहांगीर को अंदर बाहर से जानती हूँ, जिस तरह मक्खी अपने मकान के हर कोने और हर ईंट से वाकिफ़ होता है। मुझे कोई शक नहीं कि साफ सुथरा ज़ौक़ रखने वाला मर्द नाली की मखलूक को बर्दाश्त नहीं कर सकता। तुम्हें ये तवाइफ शट अप। मेरे ज़बत का बंद इसकी बात की ज़रब से टूट गया। अगर तुमने एक लफ्ज़ भी मज़ीद कहा तो मैं तुम्हारी ज़ुबान काट दूंगा। ओ माय गॉड, शीला की आंखें फैल गईं। ये तुम बोल रहे हो जहांगीर? सुनो, मैंने मुहावरतन इसे तवाइफ नहीं कहा, वो वाकई तवाइफ ज़ादी है इसका ताल्लुक। आई से शट अप। मैं हलक फाड़ कर धाड़ा, वो जो भी है तुम जैसी जहरीली नागन से 1000 दर्जे बेहतर है। इसका ज़ाहिर व बातिन एक है और ख़ूबसूरत है। आई एम सॉरी। वो अपना गुस्सा ज़ब्त करते हुए बोली। अब मैं यहाँ से रवाना हो जाना चाहूँगी। रवाना होने से कबल एक बात सुन लो, मैंने नाराज़ लहजे में कहा। फ़रार की कोशिश न करना। मेरे हाथ शायद माजी के हवालों से रुक जाते, लेकिन दादा इस शहर का बहुत बड़ा गुंडा है। मैं वादे के मुताबिक कर्नल को ज़िंदा और सलामत शीला देना चाहता हूँ। मैं ख़ुदकुशी नहीं करूँगी, वो मुँह फेर कर बोली। जो कुछ करूँगी अपनी ज़िम्मेदारी पर करूँगी। नहीं, अब तुम मेरी ज़िम्मेदारी हो। मैं अहद दे चुका हूँ। मैं नहीं चाहता तुम्हारी कोई हमाकत मेरे अहद को शर्मिंदा कर दे। शायद मुझे परेशान करने के खातिर शीला कुछ कहती, मगर अनु और झारू दादा अंदर दाखिल हुए तो शीला उठ खड़ी हुई। क्या देवी जी तैयार हैं? झारू दादा ने पूछा। हाँ दादा, वो बोल पड़ी। चलिए। हम पोच तक इनके साथ गए। अनु धीमी आवाज़ में झारू दादा को हिदायत देती गई थी और दादा किसी फिदाई की तरह सर झुकाए साथ साथ चल रहा था। शीला कुमारी, गाड़ी पर हाथ रखकर अनु बावकार अंदाज में बोली, अपने भाई की मोहब्बत का ख्याल रखना। दादा ने इसके लिए पिछली नशिस्त का दरवाज़ा खोला। वो हमारी तरफ देखे बगैर अंदर चली गई। फिर दादा ने मुझसे मुसाफा किया और अनु के हाथ की पुश्त को आंख से लगाया। कर्नल राज ने यकीन दिलाया था कि वो तलाश की मुहिम ख़त्म कर देगा, लेकिन एक हिंदू और फिर आर्मी ऑफिसर पर एतमाद करने को जी नहीं चाहता था। मैंने जब खदशे का इजहार किया तो अनु अपने मसनूई सफ़ेद बालों पर हाथ फेरते हुए लम्हा भर मुस्कुराती रही और फिर एकदम संजीदा हो गई। चेहरे की झुर्रियाँ तो झूठी थीं, मगर मैंने इसकी आवाज़ और लहजे में संजीदगी महसूस की। आपकी अदम मौजूदगी में मैंने पाशा को बोलकर कुछ इंतज़ामात किए हैं। कोठी की मुकम्मल निगरानी है, फ़ौज की एक प्लाटून को रोकने का इंतज़ाम है और अपनी खुशबू के गिर्द एक ख़ास किस्म के परफ्यूम का गिलाफ चढ़ा दिया है। इनको गलत सिमत पर लगाने के लिए मैं पैदल एक मकान तक गई थी। वहाँ इस्तेमाल शुदा लिबास उतार कर छोड़ आई हूँ और ख़ुद परफ्यूम के गोल में बंद होकर बज़रिया कार वापस आई थी। अगर तलाश जारी है तो इनको मुझ तक आने के लिए इतनी आसानी नहीं मिलेगी। खाना लगा दिया गया है मैदाम, एक मुलाजमा ने मुअद्दबाना इतला दी। आइए बशरी मजबूरी का कर्ज उतार लिया जाए। अनु उठते हुए बोली, मैं अच्छे खाने पसंद करती हूँ मगर ख़ुद किचन के मामलात से नावाकिफ़ हूँ। राज ने कहा था तुम अच्छी महबूबा तो हो मगर सुगड़ बीवी नहीं हो। कसूर मेरा नहीं बल्कि अम्मा जानी ने तरबियत ही ऐसी दी है। मैं कोई शिकवा नहीं करूँगा अनीला जहाँ बेगम, मैंने इसके पहलू में चलते हुए कहा। कर्नल के पास रिमार्क्स का हक था। इसने आपको दोनों हवालों से देखा पहचाना था, लेकिन मेरे साथ ऐसा हक नहीं है। अगर हक मिल जाए आपको तो फिर मैंने गहरी सांस ली।
پھر میرا ہر سانس اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے جاری رہے گا۔ انو نے مسکرا کر نگاہیں گھما کر دیکھا اور مجھے ڈرائنگ روم میں داخل ہونے کے لیے راستہ دیا۔ کھانا کچھ اس قدر چٹپٹا اور مزیدار تھا کہ طبیعت بیزار ہونے کے باوجود پیٹ بھر لیا تھا۔ سلیقہ مند ملازمین با ادب وہاں کھڑے رہے تھے۔ پھر من طلب خوشبودار قہوہ پلایا گیا۔ غالباً انو نے ان کو ہدایات دی ہوں گی یا وہ پیشہ ور اور مزاج شناس ملازم تھی۔ کھانے سے فارغ ہو کر میں بیڈ پر جانا چاہتا تھا۔ عجیب سا خمار طاری ہونے لگا، لیکن انو زبردستی باہر لان میں لے گئی۔ اس نے انگریزی کی ضرب المثل بھی سنائی کہ دوپہر کا کھانا کھا کر کچھ وقت آرام کرنا چاہیے، جبکہ رات کے کھانے کے بعد 1 میل چلنا چاہیے۔ رات بھیگ رہی تھی، لان کے گھاس پر اوس کی نمی بڑھ رہی تھی۔ انو نے لان کے کونے میں چپل اتار دی اور برہنہ پا میرے شانے سے لگی ٹہلتی رہی۔ جن لوگوں نے کرنل کے حکم پر بے گناہوں کو گرفتار کر لیا تھا، وہ ٹرن لے کر بولی، وہ دوسرے حکم کی تعمیل بھی ضرور کریں گے۔ خدا کرے ایسا ہی ہو، پھر آپ کا پروگرام کیا ہوگا؟ نئی سچویشن نے مجھے ذہنی طور پر پریشان کر دیا ہے، میں نے جواب دیا۔ بحیثیت کشمیری مسلمان بھی اور بحیثیت بیٹا اور بھائی بھی ظالموں کے خلاف جاری جہاد میں مجھے بھرپور شرکت کرنی چاہیے۔ ہر مسلمان عورت میری ماں ہے اور ہر کشمیری لڑکی میری بہن ہے۔ کرنل کے حکم پر وہ لوگ ساری ماں اور بہنوں کو آزاد تو نہیں کر دیں گے۔ مجھے ان ماؤں اور بہنوں کے لیے لڑنا چاہیے، لیکن ان دونوں کو اگر پاکستان پہنچا دیا گیا تو کشمیر میں میرا کوئی نہ رہے گا۔ ابا جی پہلے ہی ہجرت کر چکے ہیں، وہ بوڑھے اور بیمار ہیں، ان دونوں کی کفالت نہیں کر سکتے۔ میں نہیں چاہتا کہ میرے پیارے میری زندگی میں مہاجر کیمپ میں زندگی بسر کریں۔ میری رہنمائی کریں انیلا بیگم صاحبہ، درست راستہ دکھائیں مجھے کیا کرنا چاہیے۔ میں راستہ دکھاؤں گی، میں حل بتاؤں گی، ایسا قابل عمل حل جس سے آپ دونوں فرائض سے سرخرو ہو جائیں گے، مگر پہلے مردانہ وعدہ کریں کہ میری بات کو آپ مانیں گے اور آن کا مسئلہ نہیں بنائیں گے۔ میں چلتے چلتے رک گیا تو انو بھی میرے مقابل کھڑی ہو گئی۔ آن پر ضرب تو میں برداشت نہیں کر سکوں گا نوابزادی صاحبہ، میرا مطلب جھوٹی انا اور آن سے ہے۔ ٹھیک ہے، میں نے قدم بڑھایا تو اس نے ہٹ کر مجھے راستہ دے دیا اور پہلو میں چلنے لگی۔ میں وعدہ کرتا ہوں۔ وہ گھوم کر میرے سامنے آ گئی اور اپنا ہاتھ آگے کر کے بولی، ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر عہد کیجئے، اتنی آزمائش میں نہ ڈالیے پلیز۔ میں نے گھبرا کر دونوں ہاتھ پیچھے کر لیے۔ لمس کا ذائقہ نہ چکھائیے، دیکھیے میں پتھر نہیں ہوں۔ ہاں وہ بولی، مجھے یقین ہے آپ حساس انسان ہیں، پتھر تو ایک ضرب سے بکھر جایا کرتے ہیں، مگر مضبوط انسان ہر طوفان کے سامنے سینہ تان کر کھڑے رہتے ہیں۔ میں نے سانس روک کر اس کے پھیلے ہوئے ہاتھوں پر ہاتھ رکھا تو جڑوں تک ہل کر رہ گیا۔ اب عہد کے الفاظ دہرائیے۔ میں وعدہ کرتا ہوں آپ کی ہر قابل عمل تجویز پر عمل کروں گا۔ شکریہ۔ آپ کی آواز میں بھی جذبات کی گرم لرزش نمایاں تھی۔ بی بی صاحبہ ملازمہ نے ٹیرس پر آ کر کہا، آپ کے لیے کال ہے۔ شاید کرنل؟ نہیں، انو نے نفی میں گردن ہلائی، وہ مجھے کال نہیں کر سکتا۔ میں ابھی آتی ہوں، وہ کہہ کر اندر چلی گئی۔ وہ چپل پہن کر سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ میں نم آلود گھاس پر بیٹھا پھر لیٹ گیا۔ تو دوستو، اگلی قسط سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہر جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو سب سے پہلے ملتی رہیں۔